नाजरीन, पाकिस्तान में जब भी कोई सेलिब्रिटी जो है या कोई लीड क्लास से कोई शख्सियत जेल में जाती है तो वो खबरों की ज़ीनत बन जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ ट्रेंड सिर्फ यही है कि गरीब और मिडिल क्लास लोग ही जेल में जाते हैं। तो लोग खुद भी इस बात पर हैरान होते हैं कि यार, ये जो एलीट क्लास है, ये जो शख्सियत है जो लग्जरी ज़िंदगी गुजारती है, जो याशी करती है, वो जेल में जाकर कैसी ज़िंदगी गुजार रहा होगा। तो खदीजा शाह इस वक्त खबरों की ज़ीनत हैं। वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हजारों कारकुनान जेल में हैं, लेकिन खबर सिर्फ खतीजा शाह के हवाले से है। लोग भी उन्हीं के हवाले से जानना चाह रहे हैं और मीडिया का फोकस भी खतीजा शाह पर ही है। तो हम भी खतीजा शाह पर ही बात करेंगे और उनकी मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से भी खबर आई है, वो इस वक्त किस हाल में है, कहाँ पर रखा गया है, को उनकी जमानत के चांसेस हैं नहीं हैं। तो और अभी एक दिन पहले उनका वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें वो कह रहे थे कि मैं माफ़ी मांगती हूँ। क्या वो अभी रिकॉर्ड हुआ है या वो पहले से रिकॉर्ड हुआ था? इन सारी खबरों पर शाकिर महमूद अवान साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। शाकिर भाई, बहुत शुक्रिया। खतीजा शाह जो कि एलीट फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं, हर कोई उनके बारे में जानना चाह रहा है। अभी बताएं लोगों को कि लेटेस्ट अपडेट उनके हवाले से क्या है? शुक्रिया फराज। जो सबसे ताज़ा तरीन है वो ये कि उनकी तरफ से ना एक दरख्वास्त दी गई थी कि उन्हें मेडिकल सहूलियात जो हैं वो फ़राहम की जाएँ, और वो उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में दायर की थी अपने वकील समीर खोसा की वसातत से। वो दरख्वास्त जो है वो अदालत ने खारिज कर दी है। अच्छा। इस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि मीडिया पर ख़बरें चल रही हैं कि उनकी तबीयत काफ़ी नासाज है और उन्हें ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, इसलिए जी जी। इसलिए उन्हें जो है वो मेडिकल सहूलत जो है वो फ़राहम की जाए। उन्हें जो है वो उनका जो ज़ाती मुआलिज है वो उसको चेकअप करने की इजाज़त दी जाए, और उनके ट्रीटमेंट के लिए जो है ये दरख्वास्त दायर की गई थी। ठीक है। जिस पर जो है वो जो जेल हुकाम है उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जेल में तमाम तर सहूलियात मौजूद हैं और मेडिकल की अच्छी खासी जो है वो सहूलत दी जाती है, और ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर जो है वहाँ पर डॉक्टर्स और दीगर स्टाफ जो है वो तैनात किया गया है। तो अभी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि उनको कहीं पर अस्पताल मुंतकिल किया जाए या किसी भी ज़ाती मुआलिज को चेक करवाया जाए, जिस पर अदालत ने यह दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी। अच्छा। और जो सबसे अहम चीज़ है, जो आपने बात की वीडियो बयान की, तो ये गुज़िश्ता रोज़ वायरल हुआ। ये जो वीडियो बयान था ये उनकी गिरफ़्तारी से कबल जो है वो उन्होंने रिकॉर्ड करवाया था, रिकॉर्ड किया था या मुतलका हुकाम को भेजा था। इस बारे जो है वो कोई बात जो है वो यकीन से नहीं कही जा सकती, लेकिन ये गुज़िश्ता रोज़ जो है ये वीडियो वायरल होना शुरू हुई और उसके बाद जो है वो एक टॉप ट्रेंड बन गया और ये खबरें आना शुरू हो गई, ये अफवाहें गर्दिश करना शुरू हो गई कि खतीजा शाह ने मुआफ़ी मांग ली है। जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो दीगर रहनुमा कर रहे हैं, और इन्होंने भी जो है वो एक वीडियो बयान जो है इनका लिया गया है और इनको रिहा कर दिया गया है, लेकिन इन खबरों में कोई सदाकत नहीं थी। कल भी हमने बताया था, लेकिन आज ज़्यादा इसमें तक़वियत उस वक़्त पहुंची जब ये दरख्वास्त दायर की गई उनके फैमिली की तरफ से, और उनके जो वालिद हैं सलमान शाह, हत्ता कि वो जेल भी गए। अच्छा। और वहाँ जाकर उन्होंने कोशिश की, उनके साथ डॉक्टर थे, उनके साथ वकील थे, उनके साथ पूरी मेडिकल टीम थी, और उन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी तरह उनकी जो है वो उनकी बेटी के साथ मुलाकात हो जाए और उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं वो उन्हें देख सकें। लेकिन अदालत की तरफ से जब इजाज़त नहीं मिली तो उन्हें जो है वो अंदर इजाज़त नहीं दी गई, उनसे मुलाकात की और वो फिर खाली हाथ वापस लौट गए। खतीजा शाह के हवाले से ये जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उनकी जो सेहत है वो ख़राब है, उनको सेहत के मसाइल हैं। तो इससे पहले जब वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत पेश हुई थी तो वहाँ पर भी उनकी तबीयत जो है वो ख़राब हुई थी। उनका जो प्रॉब्लम है, जो उनके हस्बैंड हैं उनके मुताबिक उनको अस्थमा का प्रॉब्लम है, सांस लेने में जो है वो शदीद दुश्वारी होती है और घुटन महसूस होती है, और जब वो गाड़ी के अंदर जो प्रिजन वैन थी उसके अंदर जब वो बंद थी तो वहाँ पर भी उन्हें घुटन महसूस हुई, तो जिसके बाद उनकी हालत जो है वो ख़राब हो गई थी। और उसके बाद वो फिर उस गाड़ी के दरवाजे खोले गए, फ़ैन ऑन किए गए और उसके बाद वो संभल गई। तो उनके सेहत के मसाइल के हवाले से उनकी फैमिली भी जो है वो कंसर्न रखती है, और उनका भी ये कहना है कि उन्हें मल्टीपल जो हैं वो डिजीज़ेस हैं जिसकी वजह से जो है उनको प्रॉब्लम्स होती हैं। उनको जो है वो एहतियात कहा गया है, परहेज़ी खाना जो है वो खाती हैं, लेकिन जेल में जो है वो उन्हें वो खाना नहीं मिला, जिसकी वजह से उनकी तबीयत ख़राब हुई और उन्हें मैदे की शदीद शिकायत हुई है, जिसकी वजह से जो है
ان کے والد، ان کی فیملی کے اراکین جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کافی زیادہ کنسرن رکھ رہے ہیں، اور انہوں نے عدالت میں درخواست بھی دائر کی، لیکن ان کی کوئی سنوائی نہیں ہو سکی ہے۔ اچھا، جس طرح صنم اور طیبہ کا گھر کا کھانا بند ہے، کپڑے ان کو نہیں مل سکتے، تو ختیجہ کا بھی یہی معاملہ ہے؟ دیکھیں فراز، جب رانا ثناء اللہ نے پریس کانفرنس کی تھی، ایک پریسز جاری کیا تھا، اس کے بعد جو ہے وہ صورتحال بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہوئی، اور خدشات جو ہیں وہ لوگوں کے بڑھنا شروع ہو گئے کہ شاید کوئی اس طرح کا واقعہ ہوا ہے جس میں کسی خاتون کے ساتھ جو ہے وہ بدسلوکی کی گئی، یا کوئی ایسی چیز جو ہے وہ رونما ہوئی ہے جس پر جو ہے وہ حکومت وضاحتیں دے رہی ہے۔ اس کے بعد ہم نے آج دیکھا ہے کہ جو ایس ایس پی ہیں انوش مسعود، یہ خاتون ہیں، تو ان کی سربراہی میں ایک کمیٹی جو ہے وہ بنائی گئی، اور انہیں بھیجا گیا جا کر جو ہے وہ جیل میں جائیں اور خواتین سے ملاقات کریں، ان کے جو ان کے شکایات ہیں، ان کی جو ریزرویشنز ہیں وہ سنیں اور ان کو حل کریں۔ اچھا، اس کے بعد وہ باہر نکلی، باہر نکل کر انہوں نے جو ہے وہ پریس کانفرنس بھی کی، میڈیا سے گفتگو بھی کی، انہوں نے کہا کہ تمام تر سہولیات دی جا رہی ہیں۔ ہم نے ان کو اجازت دی ہوئی ہے کہ یہ فیملی گھر سے کھانا منگوا سکتے ہیں، ہم نے اجازت دی ہوئی ہے کہ ان کے جو چیزیں ہیں، ضروری اشیاء ضروریہ جو ہیں، کپڑے اور وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں وہ بھی جو ہیں وہ ان کو فراہم کی جا رہی ہیں، اور وہ گھر سے لے کے جا سکتی ہیں۔ اب جب انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی، یہ ٹکرز ہم نے پڑھے، تو اس کے بعد آج انسداد دہشت گردی عدالت میں جو ہے وہ صنم اور طیبہ کی آپ نے بات کی، تو ان کی فیملی جو ہے وہ وہاں پر موجود تھی، تو ان سے پھر میں نے پوچھا کہ کیا یہ سہولیات دی جا رہی ہیں، آپ کی ملاقات ہوئی یا کوئی چیز دی؟ تو انہوں نے کہا بالکل نہیں، اس طرح کی خبریں جو ہیں یہ بالکل جھوٹ ہے۔ جو بھی پولیس کی طرف سے موقف اختیار کیا جا رہا ہے، جو حکومت کی طرف سے موقف اختیار کیا جا رہا ہے، وہ بالکل جھوٹ اور بے بنیاد ہے۔ نہ ان کو ان کی فیملی سے ملاقات کروائی جا رہی ہے، اور آج بھی سارا دن جو صنم جاوید ہیں، ان کی فیملی، ان کے والد، ان کی جو والدہ ہیں، اور صنم کی بیٹیاں اور ان کی فیملی کے اراکین جو ہیں وہ پورا دن انسداد دہشت گردی عدالت میں رہے۔ عدالت کی طرف سے یہ حکم بھی دیا گیا کہ آج انہیں جو ہے وہ 2 بجے تک پیش کیا جائے، لیکن عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور انہیں جو ہے وہ آج نہیں پیش کیا گیا، جس کے بعد تقریباً کوئی 4 بجے کے قریب ان کی فیملی جو ہے وہ مایوس ہو کر واپس لوٹ گئی۔ اس کی بیٹی جو ہے وہ سارا دن انتظار کرتی رہی کہ وہ اپنی والدہ سے ملاقات کر سکے گی، اپنی والدہ کو دیکھ سکے گی۔ 14 دن آج ہو چکے ہیں، نہ صنم جاوید کا کچھ پتہ چل سکا، نہ طیبہ راجہ کا پتہ چل سکا۔ صرف ایک مرتبہ جو ہے وہ انہیں جب انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا، تو اس وقت ہماری کچھ مختصر سی گفتگو ہوئی تھی۔ اسے جو ان کی بیٹی ہے وہ آج 14 دن ہو گئے ہیں وہ اپنی ماں سے نہیں مل سکی۔ تو پھر میں یہی معاملہ ختیجہ کا بھی ہے، ان کو بھی کھانا شانا نہیں مل رہا ہوگا، جیل کا کھانا کھا رہی ہوں۔ دیکھیں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن جو ظاہری طور آپ نے پر تو بات یہی ہے۔ کی نا ایلیٹ کلاس، اور آپ نے بات کی کیونکہ جو ختیجہ شاہ ہیں ان کی جو فیملی ہے، جو ان کا بیک گراؤنڈ ہے، وہ بہت زیادہ بااثر لوگ ہیں، بالکل۔ تو اس میں حتمی کوئی بات نہیں کی جا سکتی کہ کیا انہیں گھر سے کھانا مل رہا ہے، کیا انہیں یہ سہولیات دی جا رہی ہیں یا نہیں دی جا رہی، اور اگر دی جا رہی ہیں تو اس بنیاد پر شاید آج جو ہے وہ ایس ایس پی نے کہا کہ ہم ساری چیزیں دے رہے ہیں، لیکن کیونکہ سب کو جو ہے یہ سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی، اور وہی کلاس کا جو ڈفرنس ہے اس کو جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے، تو وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ جو ایلیٹ کلاس ہے اس کے لیے جو پروٹوکول اور ہے، اور جو بیچارے غریب ہیں، جو ریڑھی بان ہیں، ان کو جو ہے وہ جس طرح پیش کیا جاتا ہے وہ قابل بیان نہیں ہے۔ ابھی یہ ختیجہ کو کہاں پر رکھا ہوا ہے؟ ابھی جیل میں ہے، وہ کیمپ جیل میں، کیمپ جیل میں۔ تو لیکن آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ اس دفعہ ریاست نے تھوڑا سا قانون برابر کیا ہے، ختیجہ کو گرفتار بھی کیا، اب ان کے والد کی ملاقات بھی نہیں ہو سکی، اتنی بااثر فیملی ہے؟ دیکھیں جو شناخت پریڈ کا اصول ہوتا ہے نا، جو قانون ہے، اس میں آپ کسی سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ اچھا، اس میں جو ہے وہ اس بات کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ اس دوران جو ہے اگر کسی کو حراست میں لیا گیا تو اس کی فیملی اراکین کے ساتھ یا ان کے عزیز و اقربا کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات نہ کروائی جائے، اور اس ضمن میں ہم نے دیکھا ہے کہ جس طرح بات ہوئی تھی صنم جاوید کی اور طیبہ راجہ کی، ان کی بھی ملاقات نہیں ہو سکی ہے، اور یہ جو باتیں خبریں آئی ہیں کہ ان کی ملاقات نہیں ہوئی یا نہیں ہوئی، اس میں اتنی صداقت ہم تو یقین سے نہیں کہہ سکتے، لیکن خبریں ہی آئیں کہ جی ملاقات نہیں کرنے دی گئی، انہیں ایسے ہی واپس بھیج دیا گیا اور وہ واپس آ گئے۔ اب جو ہمیں وہ خبر دی جاتی ہے تو وہ سورسز سے ہوتی ہے، جو سورس جو ہے وہ کلیم کرتا ہے کہ جی ملاقات نہیں ہوئی۔ اگر سورس کلیم کر دے کہ ملاقات ہوئی ہے اور اس طرح کی خبر چل جائے تو پھر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے بعد کیا طوفان آ سکتا ہے۔ ابھی آخر میں بتائیں کہ اگلی پیشی ان کی کب ہے اور کوئی ضمانت کے چانسز ہیں؟
देखें जो खतीजा शाह की पेशी है वो 1 जून आई थिंक है, ठीक है। और जो सनम जावेद हैं उनकी पेशी जो है वो कल है। उसके में जो शनाख्त परेड का जो पीरियड होता है वो 14 दिन का होता है। ठीक है। तो 7 दिन जो हैं वो तो खतीजा शाह के जो हैं वो पूरे होंगे 1 को, और जो 14 दिन हैं वो यानी 13 दिन कल पूरे हो जाएंगे सनम जावेद और तैयबा राजा के। तो उसके बाद जो है वो अगली कार्रवाई होगी, या तो उन्हें जो है वो जुडिशल कर दिया जाएगा या फिर उन्हें गिरफ्तारी डालकर जो है वो उनके जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की जाएगी। ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया शाकिर महमूद अमान साहब हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलात से हमें आगाह कर रहे थे। फिलहाल के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।